अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कुल्लूस उस्मान सीजन 4 एपिसोड 69 में हम इस्मेहान सुल्ताना को देखेंगे। वो कोहिनूर के पास मौजूद थी और फ्रिक को भी वहीं पर बुला लेती है। वहाँ पर वो कोहिनूर को बहुत ही टॉर्चर कर रहे थे। इस्मेहान कोहिनूर के सामने ही फ्रिक का नाम बोलती है और फिर कहती है, ओह तुम्हें तो लोग मार्था कहते हैं। लेकिन इस पर फ्रिक कहती है, कोई बात नहीं वालदा सुल्तान, अगर कोहिनूर ने मेरी असलियत जान ली है तो ये मर जाएगा। अब जबकि कोहिनूर के मेरी हकीकत का पता चल भी गया है तो इसको इससे कोई मदद हासिल नहीं होगी। लेकिन इस पर इस्मेहान सुल्ताना कहती है, फ्रिक मुझे पूरा यकीन है कि तुम जो कोहिनूर के साथ करने जा रही हो इससे ये जरूर ही अपना मुंह खोल लेगा और हमें सब कुछ बताएगा। फिर हम फ्रिक के हाथ में एक बॉक्स को देखते हैं और उस बॉक्स के अंदर बहुत ही जहरीले कीड़े थे। इस पर इस्मेहान सुल्ताना कोहिनूर को कहती है कि इन कीड़ों की वजह से तमाम यनी शहर में एक खतरनाक बीमारी फैल जाएगी और मुझे लगता है कोहिनूर इन कीड़ों को यनी शहर पे आजमाने से पहले इन कीड़ों को तुम पर आजमाना चाहिए। देखते हैं कि तुम इन खतरनाक कीड़ों का सामना कैसे करोगे कोहिनूर। फिर वो जहरीले कीड़ों वाला बॉक्स खोल देती है और उन सारे कीड़ों को कोहिनूर के जिस्म के ऊपर फेंक देती है। ये जहरीले कीड़े कोहिनूर के जिस्म पर काट रहे थे और कोहिनूर को इतनी दर्द हो रही थी कि वो दर्द की वजह से जोर जोर से चिल्लाने लग जाता है। उसके बाद हम मेरा गोल किले में देखेंगे जहाँ पर एक बार दोबारा से तुर्गुत साहब ने सरदारों को बुला लिया था और आज भी कहते हैं, तुर्गुत साहब हमने एक बार आपके साथ काम कर तो लिया है लेकिन आपने हमें दोबारा से क्यों बुला लिया। इस पर तुर्गुत साहब कहते हैं, और आज भी क्या तुम्हें लगता है कि सब कुछ खत्म हो चुका है और क्या हमने अपना काम पूरा कर लिया है। इस पर शाहीन भाई कहते हैं, तुर्गुत साहब हमें बताएं कि क्या चीज पूरी नहीं हुई है। इस पर तुर्गुत साहब कहते हैं, हमने अपने किले वापस नहीं लिए और हमने इस सरजमीन को काफिरों से पाक नहीं किया। हमने तो अभी कुछ भी नहीं किया सरदारान। इस पर राज भाई कहते हैं, तुर्गुत साहब ऐसा तो बिल्कुल ही नहीं है। जब काफिर किलों में थे तो हम ही उनका सामना कर रहे थे लेकिन उस वक्त तो आप तो काफिरों के साथ ही अपना खाना बांट रहे थे। आपने उस वक्त तक अपनी खामोशी तोड़ी नहीं जब तक कि उस्मान साहब यहाँ से चले नहीं गए। इस पर तुर्गुत साहब कहते हैं, आप लोग तो एक चीज बार बार दोहरा रहे हो, जो खाना मैंने उन काफिरों के लिए खाया वो मेरे लिए जहर था। अच्छा अब मुझे आप लोग ये बताओ, जब हम अपने वतन के बारे में प्लानिंग कर रहे हैं और बातचीत कर रहे हैं तो उस्मान साहब कहाँ पर हैं? मुझे तो उस्मान साहब कहीं नजर नहीं आ रहे। अच्छा उन्हें छोड़ो, मुझे ये बताओ कि ओक्तम साहब कहाँ पर हैं? मुझे बताओ कि मेरे अलावा कोई और है जो अपने मकसद की पैरवी कर रहा है। इस पर सरदार मीर खान कहते हैं, तुर्गुत साहब अगर फतह का मसला है तो हम तो अपनी जानें भी कुर्बान कर सकते हैं। अब बस हमें बताएं कि हमें क्या करना होगा। फिर तुर्गुत साहब कहते हैं कि सबसे पहले तो हमें उन काफिरों की गर्दनें तोड़नी होंगी जो किलों के अंदर हैं ताकि हम उनसे अपनी जमीनों को हमेशा के लिए पाक कर सकें। अलोफ के कुत्ते हमें इतना कमजोर समझते हैं कि वो ये सोचते हैं कि हम लोग उन पर हमला करने का सोच भी नहीं सकते, लेकिन हम लोग उनको उनके इसी तकब्बुर की वजह से शिकस्त देंगे। फिर तुर्गुत साहब कहते हैं, अब मेरी बात गौर से सुनो, मैं अपने तमाम जंगजों को किलों के बाहर तैनात कर दूंगा और जब हमारी तैयारियां पूरी हो जाएंगी आप लोग किलों के दरवाजे खोल देंगे। फिर हम उन तमाम ही कुत्तों को अपने वतन से बाहर फेंक देंगे। अब मुझे बताएं सरदारान, क्या आप मेरे साथ हैं? इतने में हम देखेंगे दरवाजा खुलता है और उस्मान साहब उसी कमरे के अंदर आ जाते हैं और उस्मान साहब कहते हैं कि सरदारान मेरे साथ हैं। उस्मान साहब को आते हुए देखकर तुर्गुत भी उस्मान साहब को खुशामदीद कहते हैं। उस्मान साहब भी तुर्गुत साहब को देखकर हैरान थे कि अचानक इसे क्या हो गया है, ये इतना तब्दील कैसे हो गया है। उसके बाद हम यनी हवेली में देखेंगे जहाँ पर अलग खातून आयशा खातून से पूछती हैं, क्या बाला खातून शफा खाने में ही रहेंगी? आयशा खातून कहती है कि ऐसा ही लग रहा है, लेकिन अलग खातून कहती है कि मुझे समझ नहीं आ रही कि ऐसा क्यों हुआ है। इस पर आयशा खातून कहती हैं कि इतनी ऊंची बात ना करो, उनका गुस्सा अभी ठंडा नहीं हुआ। लेकिन अलगन खातून कहती है कि बेंगी खातून अगर इसे हल करना चाहती थी तो इसमें हर्जी क्या थी। वो भी ये बातें कर ही रही थी कि मालून खातून वहाँ पर आ जाती है और अलगन खातून पर गुस्सा करती है। मालून खातून को देखकर अलगन खातून की टोन ही चेंज हो जाती है और कहती है, मालून खातून मैं ऐसा नहीं कहना चाहती थी। फिर मालून खातून कहती है, अगर तुम बाला खातून के लिए इतनी ही उदास हो तो तुम बाला खातून के पास ही जा सकती हो, बस तुम अपना सामान इकट्ठा करो और यहाँ से निकल जाओ। ये सुनकर अलगन खातून तो बहुत ही उदास हो जाती है और कहती है, मालून खातून क्या मुझे आप इस हवेली से निकाल रही हो? इतने में बाला खातून भी वहाँ पर आ जाती है और कहती है, मालून खातून रुक जाओ, अगर तुम अलगन खातून को इस हवेली से निकाल रही हो तो मैं इस हवेली से नहीं जाऊंगी। इस पर फिर मालून खातून कहती है, बाला खातून मैंने आखिरी दफा कह दिया है कि अलगन खातून ये हवेली छोड़कर जा रही है। फिर बाला खातून कहती हैं
کہ لیکن میں نے ابھی اپنا آخری فیصلہ نہیں کیا الگن خاتون۔ تو وہ تھوڑی اور بحث کرنے لگتے ہیں تو الگن خاتون انہیں روک دیتی ہیں۔ وہ کہتی ہے کہ آپ میرے لیے لڑائی مت کرو، میں چپ کر کے ہی اس حویلی سے چلی جاؤں گی، بس آپ لوگ میرے لیے جھگڑا نہ کرو۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بالا خاتون، عائشہ خاتون اور مالون خاتون اونچا اونچا ہنسنے لگ جاتی ہیں۔ الگن بھی حیران تھی کہ ابھی تو یہ لڑ رہی تھی، اچانک سے ان کو کیا ہو گیا کہ ہنسنے لگ گئی ہیں۔ پھر عائشہ خاتون بولتی ہے کہ تم لوگوں نے تو بہت ہی اچھی ایکٹنگ کی تھی، بازار میں تو مجھے بھی یقین ہونے لگا تھا کہ تم سچی کی لڑائی کر رہی ہو۔ اس پر مالون خاتون کہتی ہے ہم تو بینگے خاتون کے سامنے لڑائی کر رہی تھی تاکہ اسے یقین ہو جائے اور وہ یہ بات جا کر تم کو بتا دے، لیکن اس پر الگن خاتون کہتی ہے جو آپ نے میرے ساتھ کیا وہ بالکل ہی صحیح نہیں تھا، میں تو بے ہوش ہونے والی تھی۔ اس پر خاتون اسے سمجھاتی ہیں کہ الگن خاتون یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ ہم آپ کو اس حویلی سے نکال دیں۔ اس کے بعد ہم ایک فلیش بیک دیکھیں گے کہ جب بالا خاتون والدہ سلطان سے مل کر واپس آئی تھی اس وقت انہوں نے مالون خاتون کو بتایا تھا کہ والدہ سلطان ہم دونوں کے درمیان اختلاف پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اور وہیں پر انہوں نے یہ پلان بنایا تھا۔ ان کا یہ پلان تھا کہ انہوں نے کچھ ایسا کرنا چاہیے کہ سب کو ہماری لڑائی پر یقین ہو جائے۔ اس کے بعد ہم واپس دیکھتے ہیں جہاں پر بالا خاتون انہیں بتاتی ہے کہ کل تمام سرداران کی بیویاں بھی جمع ہو رہی ہیں اور اسمعان سلطانہ نے مجھے بھی بلایا ہے اور یہ جواب دینے کا بہترین موقع ہوگا، لیکن اسما ان کی باہر کھڑے ہو کر یہ تمام باتیں سن رہی تھی۔ پھر عائشہ خاتون کہتی ہے کہ ان تمام خواتین کے درمیان کہ ہم اپنا کام کر لیں گے۔ اس پر الگن خاتون کہتی ہیں کہ کیسا ہو جب وہ سو رہی ہو تو ہم اس کے کمرے میں جائیں اور اس سے وہ قیمتی چیز چرا لیں، لیکن بالا خاتون کہتی ہیں الگن خاتون اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہمیں پتا ہے کہ ہمیں یہ کام کس طرح کرنا ہے۔ اس کے بعد ہم عثمان صاحب کو دیکھیں گے۔ وہ ترگت صاحب کو کہتے ہیں ترگت صاحب میں نے تمہیں اناگول خالی کرنے کے لیے مدت دی تھی وہ اب ختم ہو چکی ہے، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ والدہ سلطانہ جس کے پیچھے تم چھپ رہے تھے وہ اس وقت یہاں پر موجود نہیں ہے۔ عثمان صاحب اسے یہ بھی کہتے ہیں کہ مجھے پتا چلا ہے کہ الوف بھی تمہارا دوست بن چکا ہے، لیکن ترگت صاحب کہتے ہیں عثمان صاحب آپ فکر نہ کرے، جو بھی الوف نے کیا ہے اس کی سزا اس کو ضرور ملے گی۔ لیکن اس پر عثمان صاحب کہتے ہیں کہ کیا تم الوف کو اپنے ہی میز پر بٹھا کر سزا دو گے؟ میں اس پر تو آپ سے بعد میں بات کروں گا، لیکن اب حالات تھوڑے مختلف ہو چکے ہیں۔ کونیے میں جو منگول ہیں وہ والدہ سلطانہ کے سب سے بڑے حامی ہیں، یعنی کہ وہ والدہ سلطانہ کا ساتھ دے رہے ہیں اور اب وہ ہمیں توڑنے کے لیے ہمارے پیچھے بھی ضرور آئیں گے۔ اس پر ترگت کہتا ہے کہ اب تو دو طرف سے مصیبت ہم پر آ رہی ہے، لیکن اس پر عثمان صاحب کہتے ہیں پہلے کون سا ایک طرفہ مصیبت تھی، ہمیں سب سے پہلے کماندار سماگر کا سر قلم کرنا ہوگا جو میرے پیچھے یہاں پر آ رہا ہے، اور اس کے بعد ہم الوف کے آدمیوں کو قلعوں سے باہر نکال دیں گے۔ پھر ترگت صاحب پوچھتے ہیں کہ ہم اس سماگر کا سر کیسے کاٹیں گے عثمان صاحب؟ اس پر عثمان صاحب کہتے ہیں یہ ہم نے یہ تم کرو گے ترگت صاحب، کیونکہ تم والدہ سلطانہ کے ساتھ کام کر رہے ہو اس لیے تم اس چیز کا فائدہ اٹھا سکتے ہو۔ پھر عثمان صاحب اسے بتاتے ہیں کہ سلطان مسعود میرے قبضے میں ہے۔ اس پر ترگت کہتا ہے عثمان صاحب مجھے معلوم تھا کہ آپ خالی ہاتھ واپس نہیں آئیں گے، لیکن آپ سلطان مسعود کو اغوا کر کے لے آئے یہ میں نے نہیں سوچا تھا۔ پھر عثمان صاحب انہیں کہتے ہیں کہ تم یہ خبر جا کر والدہ سلطانہ کو دو گے کہ عثمان نے سلطان مسعود کو اغوا کر لیا ہے اور وہ گراج کے مقام پر ایک غار میں چھپے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد وہ ہمیں اور سلطان مسعود کو مارنے کے لیے وہاں پر سماگر کو بھیجے گی، اور پھر جب سماگر وہاں پر ہمارے پاس آئے گا تو ہم گھات لگا کر اس کا سر قلم کر دیں گے۔ اس کے بعد عثمان صاحب باقی تمام سپاہیوں کو کمرے سے باہر بھیج دیتے ہیں۔ سپاہیوں کے جانے کے بعد عثمان صاحب ترگت صاحب کو کہتے ہیں ترگت تم نے مجھے میری زندگی کے مشکل ترین لمحات میں اکیلا چھوڑ دیا تھا، اور تمہاری ہی وجہ سے میں نے اپنے بہت سے سپاہیوں کو بھی کھو دیا، تمہاری وجہ سے میں نے بہت سے ہتھیار کھو دیے، اور تمہاری وجہ سے میں بہت سے فتوحات کرنے میں بھی ناکامیاب رہا، لیکن اب میں تمہارے لیے اس لیے بات کر رہا ہوں کہ میرا رحم میرے غصے سے زیادہ ہے۔ اس پر ترگت صاحب کہتے ہیں کہ میرے لیے حالات بھی بالکل ایسے ہی ہیں عثمان صاحب، لیکن میں جو کچھ بھی کرتا ہوں اپنے مقصد کے لیے کرتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے عثمان صاحب وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو دوستو آج کے ایپیسوڈ کا یہیں پر اختتام ہوتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کریے گا۔ آپ کو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔